अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपको मालूम है हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर एक आसान कुरान कोर्स जो है वो करवाया जा रहा है। उसी वीडियो से हमने एक नई प्लेलिस्ट जो है वो मैं आपके साथ पेश कर रहा हूँ कि जिसमें हम जो तर्जुमा उसका जो पहला सेगमेंट है इसमें हम मिनाल कुरान में रंगों के साथ अल्फ़ाज़ मायने याद करते हैं और वो अल्फ़ाज़ जो उर्दू में इस्तेमाल होते हैं, हम उनको याद करते हैं। तो आप लोग ताकि आसानी के साथ कुरान के सादे तर्जुमे को आप सीख सकें, इसके लिए अगर आप डिटेल इसके तर्जुमा और तफ़सीर आप देखना चाहते हैं और दर्स देखना चाहते हैं तो आप हमारी मैं इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा। आप दरस कुरान की प्लेलिस्ट से और आसान कुरान की प्लेलिस्ट से पूरी वीडियो जो है वो आप फुल देख सकते हैं। दूसरा हमारे इस चैनल के ऊपर एक आसान ग्रामर का कोर्स जो है वो भी अवेलेबल है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा आपको और वहाँ पर आपको तमाम इंट्रोडक्शन ऑफ द कोर्स भी मिल जाएगा और मैं चाहूँगा कि आप वहाँ पे तारुफ़ कुरान की वीडियो जो है वो भी मौजूद है। आप उसको भी ज़रूर सुनिएगा और ये कोर्स जो है करने के बाद आप इस काबिल हो जाएँगे कि जब आप कुरान पाक को पढ़ेंगे बगैर तर्जुमे के तो आपको वो समझ में आएगा, आपको उर्दू तर्जुमा देखना नहीं पड़ेगा या आप सुनेंगे तो भी आपको समझ में आएगा। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं ज़ूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहाँ से आप उस ग्रुप को जॉइन कर लें, वहीं पर हमारा जो ज़ूम का लिंक है वो आता है। तो हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। या अय्युहन्नासु, ऐ लोगों, कुलू, तुम सब खाओ, मिम्मा, इससे जो फ़ील अर्दि, ज़मीन में, हलालन, तय्यबन, हलाल और पाकीज़ा चीज़ें हैं, वला व और ला नहीं, तत्तबिउ, तुम सब पैरवी करो, खुतुवात शैतान, शैतान के नक्शे कदम की, इन्नहु, बेशक वो लकुम अदुव्वुन, तुम्हारा दुश्मन है, मुबीन, खुला, इन्नमा, बेशक, नहीं सिवाय इसके, यअमुरुकुम, वो तुम्हें हुक्म देता है, बिस्सूई, बुराई का, वल फ़हशाई, और बेहयाई का, व अन, और ये कि तक़ूलू, तुम सब कहो, अलल्लाहि, अल्लाह पर, मा जो ला नहीं, वो बातें जो नहीं, तअलमून, तुम सब इल्म रखते। वइज़ा, और जब कीला कहा जाए लहुम, उनसे, इत्तबिउ, तुम सब पैरवी करो, मा, इसकी जो अंज़लल्लाहु, नाज़िल की है अल्लाह ने, क़ालू, तो सब कहते हैं, बल्कि नत्तबिउ, हम पैरवी करेंगे, मा, इसकी जो अल्फ़ीना, हमने पाया है, अलैहि, इस पर, आबाना, अपने आबा व अजदाद को, अवा, हालाँकि क्या, लौ काना, अगर हों, आबाउहुम, इनके आबा व अजदाद, ला नहीं याकिलून, वो सब समझते शैयन कुछ भी, वला, और ना, यहतदून, वो सब सीधे रास्ते पर हों। व मसलुल लज़ीना, और मिसाल इनकी जिन कफरू, सब ने कफर किया, का मसली, इसकी हालत की तरह है, का मसली, जैसे मिसाल, अल्लज़ी, जो यनइकु, पुकारे, बिमा, इसको जो, ला नहीं यस्मऊ, ना सुनता हो, इल्ला, सवाए दुआअन, पुकारने वाले के, व निदान, और चिल्लाने के, सुम्मन, बहरे हैं, बुक्मुन, गूंगे हैं, उम्युन, अंधे हैं, फहुम, बस वो ला नहीं याकिलून, वो सब अकल रखते। या अय्युहल्लज़ीना, ऐ वो लोगों जो आमनू, सब ईमान लाए हो, कुलू, तुम सब खाओ, मिन तय्यबातिन, पाकीज़ा चीज़ों से, माँ जो रज़क़नाकुम, हमने दी हैं तुमको, वशकुरू, और तुम सब शुक्र अदा करो, लिल्लाहि, अल्लाह का, इन अगर कुंतुम हो तुम सब, इय्याहु, इसी की ताबुदून, तुम सब इबादत करते हो। इन्नमा, नहीं सिवाय इसके, बेशक, हर्रमा, इसने हराम कर दिया है, अलैकुम, तुम पर, अल मैतता, मुर्दार, वद्दमा, और खून, व लहमा, और गोश्त, अल खिंजीर, खिंजीर का, वमा, और जो उहिल्ला, पुकारा गया हो, बिही, इस पर, ली गैरिल्लाहि, नाम गैर अल्लाह का, फमनी, पस जो, फमनिज़्द तुर्रा, मजबूर किया जाए, गैर बागिन, ना सरकशी करने वाला हो, वाला, और ना आदिन, हद से तजावुज करने वाला, फला इस्मा, तो कोई गुनाह नहीं है, अलैहि, इस पर, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, गफूरुन, बख्शने वाला, रहीम, मेहरबान है, रहम करने वाला है। इन्नल्लज़ीना, बेशक जो लोग, यक्तुमून, सब छुपाते हैं, माँ, इसे जो, अंज़लल्लाहु, अल्लाह ने नाज़िल किया है, मिनल किताबी, अपनी किताब से, व यश्तरूना, और वो सब लेते हैं, बिही, इसके बदले में, समनन, कीमत, कलीलन, थोड़ी कीमत, उलाइका, वो लोग, माँ नहीं, याकुलून, वो सब खाते हैं, फी बुतूनहिम, अपने पेटों में, इल्ला, मगर अन्नार, आग, वला, और ना, युकल्लिमुहुमुल्लाहु, बात करेगा इनसे अल्लाह, यौमल क़यामा, क़यामत के दिन,
ولا اور نہیں، یزکیہم وہ پاک کرے گا انہیں، وا اور لہم ان کے لیے عذاب عذاب ہے، علیم دردناک، اولئکا یہی لوگ ہیں الذین اشتروا جن سب نے مول لیا ہے الضلالۃ گمراہی کو، بالہدى ہدایت کے بدلے، والعذاب اور عذاب کو بالمغفرت مغفرت کے بدلے، فما پس تو کس قدر اصبرہم وہ صبر کرنے والے ہیں، علی پر النار آگ پر، ذالکا یہ بھی انا اس وجہ سے ہے کہ بے شک اللہ نے نزل نازل کی الکتاب کتاب بالحق کی حق کے ساتھ، و انا اور بے شک الذین وہ لوگ جنہوں نے اختلافو سب نے اختلاف کیا فی الکتابی کتاب میں، لفی شقاقم یقیناً وہ جا پہنچے ہیں بدبختی میں، بعید دور کی۔ اب ہم ان الفاظ کی پہچان کرتے ہیں جو ہماری اردو میں استعمال ہوتے ہیں، آباؤہم آبا آبا و اجداد، آبائی گاؤں، یاکلون عقل عاقل معقول، شیئن عام شے قیمتی اشیاء، یہتدون ہدایت ہادیہ برحق، کما سالی کلدم کما حقا مثل مثال مثلا، کفرو کفر کافر کفار، یسمعو سما علیہ سماعت محفل سما، نداء نداء اسلام، نداء الجہاد منادی، کلو عقل و شرب، معقولات، طیباتی مال طیب، طیبات طیب و طاہر، رزقناکم رزق رازق رزاق، اشکرو شکر شاکر شکر گزار اظہار تشکر، تعبدون عبادت عابد معبود، المیتتا میت موت، لغیری غیر اللہ اغیار دیار غیر، استرہ استراری حالت، مستر مجبور، باغن باغی بغاوت، علیہ علیحدہ علی الاعلان علی العموم، یکتمون کتمان علم کتمان حق چھپانا، یشترون اشترا مشتری خرید و فروخت، سمنن کلیلن زر سمن کلیل قلت، یاکلون اکل و شرب معقولات، بطونہم بطن پیٹ، النارا یہ خاکی اپنی فطرت میں نوری ہے نہ ناری، یکلمہم کلام کلمہ، یوم یوم آزادی یوم آخرت، ایام یزکیہم تزکیہ زکوٰۃ، علیم المناک حادثہ رنج و علم، اشترو اشترا مشتری خرید و فروخت، الدلالتا دلالت گمراہی، بالہدا ہدایت ہادی برحق، اسبرہم صبر صابر، علا علیحدہ علی العموم علی حاضل قیاس، نزلہ نازل نزول انزال شان النزول، بالحق کی حق تعالی نہ حق کے حقیقی حقوق، اختلف اختلاف مختلف مخالف، فی فی الحال فی الحقیقت فی الواقع، وجوہکم توجی علی وجل بصیرت، وجاہت آمنا ایمان مومن امن، اليوم یوم آزادی یوم آخرت، ایام الآخری آخر اخیر آخرت، الملائکتی ملک الموت ملائکہ۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی کوئی بھول چوک ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے، ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کریں۔ آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا ہے، خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہے وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ یہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں، آج آپ کا بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔